السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نالج پیڈیا کی دلچسپ سوالات کی سیریز میں خوش آمدید۔ سوال نمبر 1، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کتنے نکاح کیے تھے؟ آپ کے آپشن ہیں A 2، B 3، C 5، D 4۔ صحیح جواب ہے D 4۔ سوال نمبر 2، وہ کون سی سورت ہے جو 2 مرتبہ نازل ہوئی؟ آپ کے آپشن ہیں A سورہ جن، B سورہ توبہ، C سورہ فاتحہ، D سورہ طارق۔ صحیح جواب ہے C سورہ فاتحہ۔ سوال نمبر 3، الہام اور وسوسہ میں کیا فرق ہے؟ صحیح جواب ہے الہام اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، جبکہ وسوسہ شیطان کی طرف سے ہے۔ سوال نمبر 4، جنت میں کون سی عبادت باقی رہے گی؟ آپ کے آپشن ہیں A نماز، B روزہ، C نکاح، D حج۔ صحیح جواب ہے C نکاح۔ سوال نمبر 5، کس چیز کو برائیوں کی ماں کہا جاتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں A جھوٹ، B حسد، C شراب، D غیبت۔ صحیح جواب ہے C شراب۔ سوال نمبر 6، کس کافر بادشاہ کی عمر 900 سال ہوئی؟ آپ کے آپشن ہیں A نمرود، B فرعون، C قارون، D شداد۔ صحیح جواب ہے D شداد۔ سوال نمبر 7، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کس شہر کی قسم کھائی؟ آپ کے آپشن ہیں A مکہ مکرمہ، B مدینہ منورہ، C مصر، D شام۔ صحیح جواب ہے A مکہ مکرمہ۔ سوال نمبر 8، دوزخ کے دروازے کس دن کھولے گئے؟ آپ کے آپشن ہیں A سوموار، B منگل، C بدھ، D جمعرات۔ صحیح جواب ہے B منگل۔ سوال نمبر 9، قوم سمود کے کتنے شہروں پر عذاب نازل ہوا؟ آپ کے آپشن ہیں A 170، B 180، C 190، D 200۔ صحیح جواب ہے A 170۔ سوال نمبر 10، وہ کون سا کام ہے جو ہر لڑکی روزانہ کرتی ہے، اگر نہ کرے گی تو مر جائے گی؟ صحیح جواب ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے سانس لینا، اگر سانس نہیں لے گی تو مر جائے گی۔ سوال نمبر 11، وہ کون سا پرندہ ہے جو جل بھی جائے تو زندہ رہتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں A چیل، B جگنو، C ابابیل،
डी चमगादड़। सही जवाब है बी जुगनू। सवाल नंबर 12, वो कौन सी सुन्नत है जिस पर आप मरने के बाद भी अमल करके सवाब हासिल कर सकते हैं? सही जवाब है दाढ़ी। वो वाहिद सुन्नत है जो कब्र में भी आपके साथ जाती है। सवाल नंबर 13, कौन सा अमल करने से हम मरने वालों को ख्वाब में देख सकते हैं? सही जवाब है बाज़ अफराद ये दावा करते हैं कि चंद अमलियात या कलिमात पढ़कर मरने वालों को ख्वाब में देखा जा सकता है, लेकिन ये दुरुस्त और मुनासिब नहीं, क्योंकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का मफ़हूम है कि अगर मुर्दे दुनिया में आकर तुम लोगों को अपने अहवाल से आगाह करें तो तुम खाना पीना छोड़ दो। लिहाजा दीन में इस अमल को नामुनासिब कहा गया है और हमें इससे इज्तिनाब करना चाहिए। सवाल नंबर 14, नमाज में सलाम कलाम पर कब पाबंदी लगाई गई? सही जवाब है 2 हिजरी में। इससे कबल नमाज में एक दूसरे से बात करने और अस्सलाम वालेकुम कहने और इसका जवाब देने की इजाज़त थी। सवाल नंबर 15, मदीना मुनव्वरा में पैदा होने वाले पहले सहाबी कौन थे? आपके ऑप्शन हैं हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, बी हज़रत असद बिन ज़र्राह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सी हुज़ैफा बिन ईमान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, डी हज़रत अम्मार बिन यासिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। सही जवाब है ए, हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। नाज़रीन, आपको इन तमाम सवालात में से कौन सा सवाल अच्छा लगा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं, और ये मालूमाती तोहफ़ा अपने दोस्तों को देने के लिए इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। ये तमाम सवालात मुस्तनिद इस्लामी कुतब से लिए गए हैं। अगर आपको हवाला दरकार हो तो आप तलब कर सकते हैं। जज़ाकल्लाह खैरा।